बेरुखी की इंतहा हो गई यारों, हर शख्स कातिल सा नजर आता है। बेरुखी की इंतहा हो गई यारों, हर शख्स कातिल सा नजर आता है। किताबों की जिल्द से खाली चेहरे, किताबों की जिल्द से खाली चेहरे, बस बदहवासी बेख्याली का मंजर नजर आता है। देखिए ना, आहिस्ता आहिस्ता 4 महीने गुजर गए। इन करोना साहब की मेहरबानियां ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। मगर फिर भी एक चीज़ बहुत ज़रूरी है, नोट कर लें आप मेरी बात को, जीतेगी ज़िंदगी। ये मौत सा सन्नाटा, खाली सड़कें, सूने बाजार, बस कुछ ही दिनों की बात है। पार्क्स में बच्चों की खिलखिलाहट और बड़ों के ठहाके जल्द वापस आने वाले हैं। आखिर कब तक छुट्टी मनाएंगे सब लोग? उम्मीद जिंदगी देती है और ख्वाब कामयाबी। अगर जिंदगी में उम्मीद ही नहीं है तो वह जिंदगी किस काम की? हम अक्सर एग्जाम्पल देते हैं आधा गिलास भरा या आधा खाली। मकसद आधा भरा या आधा खाली नहीं है, मकसद है वो एक घूंट पानी जिसको पीते ही आपको रूह तक तृप्ति होती है। आप तृप्त हो जाते हैं, आप खुश हो जाते हैं, आप प्रसन्न हो जाते हैं। तो एक घूंट पानी इंपॉर्टेंट है। ग्लास आधा भरा है या आधा खाली है, वो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और दूसरी बात जो मैं कह रही थी, ख्वाब कामयाबी कह देते हैं। ख्वाब हमें कामयाबी की राह दिखाते हैं। अगर हम ख्वाब नहीं देखेंगे तो कामयाबी तक कैसे पहुंचेंगे? चलिए नई कहानी सुनाती हूँ। जलेबी। आपा, आपा, कहाँ हैं आप? जुल्फ़िकार ने घर पर पैर रखते ही कई आवाजें एक साथ लगा दी। अरे अरे, क्यों आसमान सर पर उठाए घूम रहे हो मियाँ? रुखसाना ने कमरे में पैर रखते हुए बड़ी खींच के साथ कहा। हमेशा हवाई जहाज पर क्यों सवार रहते हो? जरा सुकून रखो। आपा, आप सुनेंगी तो पूरे मोहल्ले में मिठाइयां बांटेंगी, जुल्फ़िकार ने चहकते हुए कहा। अब सब्र का इम्तहान ही लेते रहोगे या कुछ बकोगे? जन्नत क्वालिफाइड डॉक्टर बन गई आपा। MBBS की डिग्री मिल गई उनको आज। हाय अल्लाह, बच्ची को बुरी नजर से बचाए। आपा ने झट से दुआएं पढ़ी। सच आपा, अब मैं जन्नत को MD कहीं बाहर के मुल्क से कराऊंगा, हिंदुस्तान में नहीं रखूंगा अब उसे। खुदा तुम्हारी दुआ कबूल करे, आमीन। और आपा रुकें, अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई। बोलो बोलो, तुम तो खुदा कसम मेरी सांसें रोक करके ही दम लोगे। तौबा। आपा ने सोफे पर अपने भारी भरकम शरीर को कुछ आराम दिया और भाई की तरफ देखने लगी। जन्नत कल घर आ रही है, ला रहम कर कहीं मैं खुशी से पागल ना हो जाऊं। अब कहाँ चली आपा? जुल्फ़िकार ने पूछा जब आपा ने सोफे से उठने की कोशिश करी। पहले तो नमाज अदा करने जा रही हूँ और फिर बहुत सारी तैयारियां करनी है। बच्ची बरसों बाद घर आ रही है। वाह, बड़ी तैयारी करनी है। हाँ, तुम तो ठहरे निकम्मे निठल्ले। ले, अभी तो बेटी घर आई नहीं है और मैं अभी से निकम्मा निठल्ला हो गया। बापा बड़बड़ बड़बड़ करती अंदर की ओर चली गई। जुल्फ़िकार ने सोफे पर बैठकर पीठ टिकाकर आंखें बंद कर ली। लबों की मंद मंद मुस्कुराहट
दिल की खुशी की चिट्ठियाँ बाँट रही थी। अगली सुबह बहुत ही कर्मों वाली, मुरादों वाली थी। जन्नत के घर पे पैर रखते ही मानो पूरा घर गुलजार हो गया। हर ओर बस हंसी ठहाके, किस्से, कहानियां। जन्नत की कहानियों की पोटली इतनी बड़ी थी कि खाली होने का नाम ही नहीं ले रही थी। खाला खाला, कहाँ है मेरी जलेबियाँ, जल्दी लाएं, बहुत इंतज़ार किया है मैंने आपके हाथ की बनी जलेबियाँ खाने का। खुदा कसम आपके हाथों में जादू है खाला। जन्नत ने खाला को पकड़कर पूरा घुमा दिया कई चक्कर। आपा बोली, अरे अरे क्या करती है लड़की, गिर जाऊंगी, मर जाऊंगी। ना ना खाला, इतनी आसानी से कहाँ मरने दूंगी मैं आपको, और अब तो मैं डॉक्टर हूँ, आपको कुछ ना होने दूंगी। खाला बलाएं लेती, दुआएं देती, न थकती थी। प्लेट भर जलेबी सामने देखकर जन्नत की आंखें चमक गई। ईस्ट और वेस्ट, खाला इज द बेस्ट। जन्नत ने आपा की बलाएं ली तो आपा के झुर्रियों से भरा चेहरा लाज से सुर्ख हो गया। रात को खाना खाने के बाद जन्नत ने कॉफ़ी बनाई और अब्बू और खाला को गरम गरम पेश करी। क्या बात है, खुश रहे आप? अब्बा ने कहा। अब्बू, एक बात बतानी थी। जन्नत ने नाखून कालीन में गड़ाते हुए कहा। आंखें लाज के बोझ से दबी जा रही थी, लब लरज रहे थे, चेहरा तमतमा रहा था। आपा और अब्बा ने एक दूसरे की ओर देखा। मैं आपसे किसी को मिलवाना चाहती हूँ, जुल्फ़िकार ने राज की आवाज़ में कहा। क्या मेरी बेटी को इश्क हो गया है? कोई पसंद आ गया है क्या? सच्ची? जन्नत ने अपना मुंह दोनों हाथों में छुपा लिया। कौन है बताओ तो। पापा, आपकी जलेबी बड़ी हो गई है। या खुदा, कैसा बाप है ये बेटी इश्क के किस्से सुना रही है और ये उतावला हुआ जा रहा है। खाला, आपने और अब्बू ने हमेशा मेरे साथ दोस्ताना बर्ताव रखा है। मैंने कभी आप लोगों से कोई बात छुपाई है क्या? अच्छा, ये इमोशनल ब्लैकमेल न करें। कौन है पता तो दो। मेरे साथ पढ़ता है, अलीगढ़ के रहने वाले हैं। उसके अब्बू सरकारी अफसर हैं और अम्मी कॉलेज में लेक्चरर। खाला, ये अहमद है, जो काफ़ी अहमक है। किसी अक्लमंदी की कोई उम्मीद ना रखे इनसे। अगली सुबह जन्नत ने अहमद को अब्बू और खाला के सामने पेश कर दिया। सही कहा जन्नत ने। खाला, मैं अगर अहमक ना होता तो आपकी जन्नत को कैसे पसंद करता। अब्बा और खाला को बड़ी खुशी हुई अहमद से मिलकर। ये तय पाया गया कि अगले महीने, रमज़ान के मुबारक महीने में, वो अपने माँ बाप को लेकर के आएगा। जन्नत और अहमद का एक बीच छोटी सी रस्म अदायगी करके इनका रिश्ता पक्का कर दिया जाएगा और फिर दोनों मुंबई निकल जाएंगे। उनको एमडी के फॉर्म्स वगैरह भरने थे। जुल्फ़िकार को किसी सोच में डूबा देखकर आपा ने कहा, किस सोच में डूबे हो मियाँ? अगर जन्नत के निकाह को लेकर परेशान हो तो कतई ना परेशान हो। उसके निकाह की सारी तैयारी कर रखी है मैंने। नहीं आपा, सोच रहा हूँ कि मैं अहमद के माँ बाप को सब कुछ सच बता दूँ। क्या सच बता दूँ? आपा, मैं कुछ भी छुपाना नहीं चाहता। मैं सब कुछ सच सच बताकर निकाह की मंजूरी चाहता हूँ।
عقل کے ناخون لو میاں، کیسی باتیں کرتے ہو؟ ان کی تو چھوڑو، ہماری بچی پر کیا بیتے گی، کیسے ریئیکٹ کرے گی، نہ جانے کیا ہوگا۔ بسا بسایا پریوار کیوں بکھیر رہے ہو؟ آپا آپ کیا چاہتی ہیں کہ میں جھوٹ کی بنیاد پر ایک نئے رشتے کی شروعات کروں تاکہ تا عمر دونوں بچے کبھی ایک دوسرے پر وشواس ہی نہ کر پائیں؟ اور ہماری جنت کو کیسے اپنائیں گے وہ لوگ اگر انہیں کہیں اور سے یہ حقیقت پتہ لگی؟ تمہاری تم جان، تم اپنے فیصلے میں کبھی کسی کو شمار نہیں کرتے، یہ تمہاری بہت خراب عادت ہے، ہمیشہ اپنے من کی کرتے ہیں۔ آپا پیر پٹکتی ہوئی ذوالفقار کے چہرے پر اداسی کا ایک سمندر چھوڑ کر اندر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ احمد اپنے پیرنٹس کے ساتھ طے تاریخ پر آ گیا، ڈھیر ساری خوشیاں، مسکراہٹیں، کھلکھلاتے چہرے۔ تبھی ذوالفقار نے کہا، میں آپ لوگوں سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ جنت نے خالہ کی اور دیکھا تو انہوں نے سر جھکا دیا۔ میں نہیں چاہتا کہ یہ بچے اپنی زندگی کا آغاز کسی جھوٹ کی بنیاد پر کریں۔ جنت آہستہ سے ابا کی طرف کھسک گئی۔ ذوالفقار نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور بولے، میں جو بھی کہنے جا رہا ہوں مجھے نہیں پتا اس کا انجام کیا ہوگا۔ میں خود نہیں جانتا کہ میری بچی اس پر کیسے ریئیکٹ کرے گی، کیا سوچے گی، اس پر کیا بیتے گی، لیکن میں آپ لوگوں سے سچ چھپانا نہیں چاہتا۔ جنت نے کہا، ابو کیا بات ہے، میرا دل گھبرا رہا ہے۔ خان صاحب، جنت میری بیٹی نہیں ہے۔ جنت کے چہرے پر کئی رنگ ایک ساتھ آئے اور چلے گئے۔ ابو، خالہ نے دونوں ہاتھوں سے اپنا منہ ڈھانپ لیا اور سبکنے لگی۔ جنت ایک ہندو ماں باپ کی بچی ہے۔ ہم لوگ پہلے فیض آباد میں رہتے تھے، میں اور میری پتنی مہرونسا۔ بابری مسجد کے ڈیمولیشن کے بعد جب کمیونل رائٹس بھڑک اٹھے تو ہر طرف خون خرابہ، چیخ پکار، پورا ماحول خراب تھا، بازار جل رہا تھا۔ ہم اپنے گھر میں ڈرے سہمے سے بیٹھے تھے، تبھی باہر کے دروازے پر کسی نے بہت زور سے دستک دی۔ ہم سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ دروازہ کھولیں یا نہ کھولیں، کون جانے کون اپنا کون پرایا۔ خوف ہمارے دلوں میں بھی تھا۔ دروازہ پھر بڑبڑایا تو ہم نے پوچھا، کون ہے؟ باہر سے کسی مرد اور عورت کی ملی جلی سی آواز آئی، ہماری مدد کیجیے، دروازہ کھولیے۔ باہر ایک 25-30 سال کا یوک اور لگ بھگ اسی عمر کی ایک یووتی، گود میں ایک چھوٹی سی بچی جو شاید سال بھر سے بھی کم کی رہی ہوگی۔ ہمیں بہت ہی بری حالت میں دروازے کے باہر بیٹھے ہوئے ملے۔ ان کی حالت بہت خراب تھی، جسم زخموں سے اور کپڑے لہو سے داغدار تھے۔ میری بیگم نے بچی کو گود میں لیا۔ دم توڑنے سے پہلے ان دونوں نے بتایا کہ وہ پاس کے مندر کے پجاری ہیں۔ وہ یوک مندر کا پجاری تھا اور وہ اس کی پتنی تھی۔ وہ دونوں ان وحشی دنگائیوں کے قہر کا شکار ہو گئے۔ میں نے اس بچی کو اپنانے کا فیصلہ کر لیا، مگر افسوس کہ میری رہنما میری پتنی اس حق میں نہیں تھی۔
وہ بچی کو کسی یتیم خانے میں بھیجنا چاہتی تھی، مگر میں اس کی پرورش خود کرنا چاہتا تھا، لہٰذا میری بیگم مجھے چھوڑ کے چلی گئی ہمیشہ کے لیے، اور میں نے اور میری آپا نے اس بچی کو بڑے پیار سے پال پوس کر بڑا کیا، یقین جانیے بے حد ہی ذہین اور نیک انسان بنایا۔ جنت آپ کے سامنے ہے۔ کمرے کا سناٹا اس قدر گہرا تھا کہ سوئی کی آواز کسی پتیلی کی گرنے کی سی سنائی دیتی۔ ذوالفقار نے جلیبی ہاتھ میں اٹھائی اور بولے، میری جنت کی زندگی بھی کچھ اس جلیبی کی طرح گھماودار ہے، لیکن یقین جانیے اس کی مٹھاس روح تک سکون دیتی ہے۔ جنت بس ابا کے گلے لگ کر رو رہی تھی، اور احمد اس کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیر رہا تھا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، جلد ہی ملتی ہوں کچھ نئی باتیں لے کر، نئی کہانی کے ساتھ۔ ٹیک ویری گڈ کیئر آف یور سیلف۔ بائے بائے۔